वज़ीर-ए-आज़म ने ज़्यादती और रेप करने वाले मुजरिमों को नामर्द बनाने के लिए कानून की मंजूरी दे दी है, इस हवाले से क्या कहते हैं आप? मैं सलाम पेश करता हूँ इमरान खान साहब को। शुक्र है कि भुट्टो के बाद हमारे पास एक ऐसा लीडर आया है जिसने कोई ऐसा कानून पास करने की कोशिश की है। इस मुल्क के अंदर तो मेरे ख्याल में जितने पहले साबिक़ा वज़ीर-ए-आज़म आए वो भी नामर्द ही थे, उन लोगों ने ऐसे कानून ही पास नहीं किए। मैं कहता हूँ कि इन लोगों को पकड़ के चौक में टांग दिया जाए खंभों के साथ, इनके ना वो नफ्स काट के कुत्तों के आगे फेंक देने चाहिए, सांप और बिच्छुओं को डाल देने चाहिए। इन लोगों को शर्म ही नहीं आती। इस किस्म के बेहिस और बगैरत किस्म के लोग हैं। मैं कहता हूँ कि मुझे ये कानून दिया जाए ना, आप देखो मैं इनको कितने मीठे तरीके से इनके अज़ा काटूंगा, मैं इनके पूरा जिस्म काटूंगा, इनके दिल गुर्दे कलेजे निकालूंगा, कुत्तों के आगे डालूंगा। फिर इस कौम को समझ आएगी कि किसी के साथ ज्यादती करने की क्या सजा होती है। खान साहब ने जो कानून पास किया है ये बहुत बड़ा स्टेप है। खान साहब ने जो कानून पास किया जनरल ज़िया के बाद, तो इस हवाले से क्या कहते हैं? मैं कहता हूँ, मैं पहले भी उनको सलाम पेश कर चुका हूँ। इमरान खान साहब, आपने बहुत अच्छा कदम उठाया है। मैं कहता हूँ कि इस किस्म के अगर कदम जब तक नहीं उठाएंगे, इस किस्म की पॉलिसियाँ नहीं अपनाएंगे, कानून नहीं इख्तियार करेंगे, तब तक ये हमारे मुल्क के अंदर इस किस्म जराइम पेशा अफराद जो हैं वो मुतहरिक रहेंगे। इनको काबू करने के लिए, इनको नामर्द बनाने के लिए अगर हमारा कानून हमारा साथ दे तो इंशाल्लाह इस किस्म के केसेस नहीं होंगे। ये रेप, ये बच्चों के साथ ज़्यादती, औरतों के साथ ज़्यादती, फैसलाबाद ज़्यादती, जिस किस्म की भी ज़्यादतियाँ होंगी, अगर कानून सरेआम सज़ाएँ देना शुरू कर दे, इनके सीने में गोली मारे, तो ये इंशाल्लाह इस किस्म के कानून, इस किस्म के जुर्म पेशा अफराद जो है वो बाहर नहीं निकलेंगे। इन लोगों को शर्म ही नहीं आती है। ये शायद अपनी माओ बहनों के साथ भी इसी तरह करते होंगे, अपने घरों में भी इसी तरह रहते होंगे, अपनी खालाजाद के साथ भी इसी तरह रहते होंगे। मैं कहता हूँ कि इन लोगों को तो कोई अपने घरों में नहीं घुसने देता होगा, अपने महल्लों में नहीं घुसने देता होगा। इस किस्म के घटिया किस्म के ये लोग हैं, इन लोगों को शर्म ही नहीं आती है। घटियापन इनके अंदर इतना भरा हुआ है, इनके अंदर एक हवस का जहर भरा हुआ है, जो ये बच्चों को टारगेट करने की कोशिश करते हैं। 14 साल मासूम बच्चे को वो उसके साथ ज्यादती भी कर, 10 मुहर्रम को उसके साथ ज्यादती भी करते हैं और उस बेचारे को गोली भी मार देते हैं। जय मखसूसा पे उसकी गोली मार के उसे इबरत का निशान, और यार इबरत का निशान तो इन लोगों को बनाना चाहिए। इनके उज़ू काट के ना कुत्तों के आगे फेंक देने चाहिए। इनको मैं कहता हूँ कि इनके दबा देने चाहिए, इनको नामर्द कर देना चाहिए। बगैरत के बच्चों को शर्म ही नहीं आती, हया नहीं है इन लोगों के अंदर। तो क्या समझते हैं ऐसे कानून पास करने से, जो खान साहब ने स्टेप लिया है, खान साहब ने कानून पास किया है, इससे जो ऐसे जराइम इसमें कमी होगी? इंशाल्लाह ज़रूर कमी होगी इसमें। मैं कहता हूँ कि इनको ना मेडिकली तरीके से नामर्द कर देना चाहिए। अगर नामर्द कर देंगे, ये जो जराइम पेशा अफराद हैं ये बाहर ही नहीं निकलेंगे। जब ये नामर्द होंगे, इनको हवस ही नहीं आएगी, इनको किसी किस्म की वो हासिल ही नहीं होगी, तो ये कहाँ जुर्म करेंगे। ये चंद घटिया लोग इस माशरे के अंदर मौजूद होते हैं जो हमारे अंदर काली भेड़ों की तरह मौजूद हैं। तो मैं कहता हूँ अल्लाह करे कि इस किस्म के लोगों को अल्लाह पाक गर्क करे, इन लोगों को सज़ा दी जाए ताकि इस किस्म के लोग मुतहरक न हों। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इमरान खान ने जो बयान दिया, जो बच्चों के साथ ज़्यादतियाँ रेप करेगा उसे सरेआम चौक में सजाए मौत दी जाएगी, इस हवाले से क्या कहते हैं आप? मैं कहता हूँ जी माशाल्लाह ये बहुत अच्छा कदम है कि अगर कोई भी किसी किस्म का रेप करने की कोशिश करेगा, किसी भी किस्म की, बच्चों के साथ होगी, ख़वातीन के साथ होगी, उसका हक यही बनता है कि उसको चौक में सरेआम लटकाया जाए, उसे कोड़े मारे जाए। जिस तरह मेरे ख्याल में भुट्टो के दौर में ऐसा हुआ था कि एक जनरल ज़िया के दौर में हुआ था। जनरल ज़िया के दौर में इस तरह हुआ था कि एक ज़्यादती का केस साबित हो गया उस शख्स के ऊपर और उसे सरेआम कोड़े मारे गए चौराहे के अंदर खड़े करके। मैं कहता हूँ इस किस्म का कानून यहाँ पे लागू होना चाहिए। ये किस किस्म की बेहिस कौम है, यकीन माने कि ये अपने आप को पाकिस्तानी कहते हैं, इस्लामिक नज़रिया इनका है। मैं समझता नहीं हूँ, मदीने की रियासत में रहते हैं, मदीने वाले हैं ये लोग, इनकी लू मदीने से लगी होती है। इनको पता है कि हमने खाने काबे के तवाफ़ भी करने हैं, लेकिन जब इनके ऊपर हिर्स तारी हो जाती है तो ये किस किस्म की हवा की बेटियों के साथ खेलना शुरू कर देते हैं। अब एक औरत मोटरवे के ऊपर जा रही है, यार उसके साथ 2 मासूम छोटे छोटे बच्चे हैं, वो देखिए उसके साथ किस तरह उन्होंने ये प्रोपेगेंडा करने की कोशिश की है कि पुलिस वालों को उसने कॉल किया है और उसकी सिक्योरिटी के लिए कोई बंदा नहीं पहुंचा। उसकी सिक्योरिटी के लिए सबसे पहले वो डाकू आए हैं, उन्होंने शीशा तोड़ा और उस औरत को ज़बरदस्ती बाहर निकाल के खेतों की तरफ लेके जाते हैं। मासूम बच्चों के दिल पे क्या गुजर रही होगी, मासूम बच्चे क्या सोच रहे होंगे कि हमारी माँ के साथ क्या हो रहा है। क्या हम इस किस्म के सिक्योर हो चुके हैं इस मुल्क के अंदर? इमरान खान साहब, मैं आपसे
آپ کی حکومت سے خوش ضرور ہوں، لیکن یہاں پہ آ کے آپ کے انصاف سے آ کے مجھے دکھ ہوتا ہے کہ کیا خان صاحب نے یہ اعلان کر دیا کہ جو ایسا مجرم ہوگا اسے سرے عام چوک میں پھانسی میں دی کہتا ہوں کہ انہوں نے بہت اچھا قدم اٹھایا ہے، انہوں نے ہر لحاظ سے یہ قدم اچھا اٹھایا ہے، مجھے اس قدم کے اوپر میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں، میں مبارک دیتا ہوں، لیکن یہ قانون ہونا بھی تو چاہیے نا۔ اگر گناہ گار لوگ ہیں ان گناہ گار لوگوں کو سریعام لٹکایا جائے، ان کو کوڑے مارے جائیں، اگر ان کے اوپر جرم ثابت ہو جاتا ہے، ڈی این اے ٹیسٹ ان کے ثابت ہو جاتے ہیں، یار یہ کس قسم کی بیس قوم کی آپ بات کر رہے ہیں؟ قبروں سے مردے نکال لیتے ہیں، اس واچر کو دیکھیں، وہ جو جا کے دیکھتا ہے کہ قبروں میں جس قسم کے جب بھی مردے کو دفن کیا جاتا ہے، لیڈیز مردے کو دفن کیا جاتا ہے، وہ وہاں سے نکال کے اس کے ساتھ زیادتی کرنا شروع کر دیتا ہے۔ کیا وہاں قبرستان کی کوئی انتظامیہ نہیں ہے؟ ہمیں ہر طرف سے شکایت انتظامیہ کی طرف سے ہوتا ہے۔ عمران خان صاحب کس چیز کی پروٹوکول کریں، کس چیز کو دیکھیں؟ میں کہتا ہوں کہ جب تک قانون سخت نہیں ہوگا تب تک ہمارے ملک کے اندر امن نہیں ہوگا۔ یہ اس قسم کے بے حس لوگ ہیں، یہ اس قسم کے بے حیا قسم کے لوگ ہیں جن کو نہ اپنے خاندان کا پتہ ہے، نہ اپنے ماں باپ کا پتہ ہے، وہ اس قسم کی زیادتیاں کرتے ہیں۔ 4 سال کے معصوم بچے کی طرف دیکھ لیں، اس کے ساتھ 2 بندے مل کر گینگ ریپ کر کے اس بیچارے کو یار آگ لگا رہی ہیں۔ کس قسم کی، کس طرف جا رہے ہیں ہم یار؟ کون سے ملک میں ہم رہ رہے ہیں؟ کیا ہمارا کوئی قانون نہیں ہے؟ قانون کو لاگو کیا جائے، ان لوگوں کو سریعام پھانسی دی جائے، سخت سے سخت ان لوگوں کو سزا دی جائے۔ حضرت عمر کے دور میں جب ان کے بیٹے کے اوپر الزام لگا نا، تو انہوں نے کہا کہ میرے بیٹے کو سب سے پہلے کوڑے مارے جائیں، اور جو اس کے اوپر رحم کرے گا نا اس کو بھی 80 کوڑے مارے جائیں۔ جب تک ہمارے اوپر عدل و انصاف نہیں ہوگا، عمر جیسا قانون لاگو نہیں ہوگا، تو میں کہتا ہوں کہ اس وقت تک یہ لوگ سیدھے نہیں ہوں گے۔ ایران کے اندر ایک لڑکی کے ساتھ زیادتی کی گئی، جرم ثابت ہو گیا، مجرم پکڑا گیا، چوک کے اندر لٹا کر سریعام اس کے سر میں گولی ماری گئی ہے۔ میں کہتا ہوں اس قسم کے واقعات 2-4 ہو جائیں، ان لوگوں کو بجلی کے کھمبوں کے ساتھ لٹکا کر آگ لگا دینی چاہیے۔ اس قسم کے واقعات ہوں تو انشاءاللہ یہ آپ کو کسی قسم کی یہ بے حیائی نظر نہیں آئے گی، اس قسم کے ریپ کیسز نہیں ملیں گے۔ صرف قانون ہمارا ناقص ہے، 4 دن کے بعد لوگ چھوٹ جاتے ہیں۔ ججوں کے اوپر میں کیا بات کروں؟ ججوں کو اللہ پاک ہدایت دے، کیا ان کے دل کے اندر، ان کے دلوں میں رحم ختم ہو چکا ہے؟ ججوں کے دل کے اندر یہ جج کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں۔ جج قانون پکڑتا ہے تو جج چھوڑ دیتے ہیں، یا تو یہ ہمارا قانون 4 پیسے لے کر چھوڑ دیتا ہے۔ سمجھ نہیں آتی کہ یہ لوگ کس طرف جا رہے ہیں، کون سی ریاست کی طرف جا رہے ہیں۔ ہم پرامن شہری بننا چاہتے ہیں، کیا ہمیں پرامن شہری نہیں بننے دیا جائے گا؟ کیا ہمارے اوپر اس قسم کے سخت قسم کے لوگ مسلط کیے جائیں گے کہ ہم جرم کریں گے اور ہمیں چھوڑ دیا جائے گا؟ اگر میں بھی جرم کرتا ہوں، میں بھی خطاوار ہوں، تو مجھے بھی اس چوک کے اوپر لٹکایا جائے۔ اگر اس قسم کے اقدام نہیں ہوں گے تو اس قسم کا فیصلہ کرنا مشکل ہو جائے گا۔ ریپ کیسز بھی آپ کو زیادہ ملیں گے، گلی چوراہوں میں بھی کیس زیادہ ملیں گے، اور ہمارے یہ جو میڈیا ہے اس کو موقع ملے گا بار بار اس قسم کے کیسز کو اوپر اٹھانے کا۔ میں کہتا ہوں ایوان بالا سے میری درخواست ہے، صدر مملکت سے میری درخواست ہے، وزیر اعظم صاحب سے میری درخواست ہے کہ اس قانون کو بہتر طریقے سے، آئین طریقے سے پاس کیا جائے، پاس کر کے جو خطاوار لوگ ہیں، جو جرم کردہ لوگ ہیں، جو اس جرم میں ملوث ہیں، ان کے ڈی این اے ٹیسٹ کیے جائیں، ڈی این اے ٹیسٹ کر کے ان لوگوں کو چوک میں لٹکایا جائے۔ تو کیا سمجھتے ہیں ایسے واقعات کیوں پیش آتے ہیں؟ ایک 4 سالہ بچے کے ساتھ، ایک 4 سالہ بچی کے ساتھ، کبھی کسی کو زندہ جلا دیا جاتا ہے، کبھی کسی کو زندہ دفنا دیا جاتا ہے، کیوں ایسے واقعات پیش آتے ہیں؟ دیکھیں یہ ہوس کا نشانہ، یہ ہوس کا نشانہ بناتے ہیں یہ لوگ۔ حالانکہ بھٹو دور کے اندر یہاں پہ اس قسم کے سپاٹ بنائے گئے تھے، تھوڑے مخصوص قسم کے، کہ جن لوگوں کو حاجت ہوتی تھی ان لوگوں کو جا کے وہاں پہ اپنی حاجت پوری کر دینی چاہیے تھی۔ لیکن یہاں پہ کیا ہو رہا ہے کہ صرف اور صرف ہوس کا نشانہ بنانے کے لیے ان کو جب کوئی بڑے لوگ نہیں ملتے تو یہ بچوں کا سہارا لیتے ہیں۔ اب مدرسوں کے اندر میں بڑی شرم سے یہ بات کہہ رہا ہوں، پچھلے دنوں مردان کے اندر ایک مدرسے کے مولوی صاحب تھے، انہوں نے کسی بچی کے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش کی اور وہاں پہ پکڑے گئے۔ میں کہتا ہوں کہ یہ لوگ ہوس کا نشانہ بنے ہوئے، ہوس ہے ان کے اندر، وہ اپنی ہوس مٹانے کے لیے، پوری کرنے کے لیے ایسے کام کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ خدارا آپ بچوں والے ہیں، ہم بھی بچوں والے ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم اس قسم کا کام بالکل نہ کریں۔ اگر ہمیں کوئی طلب ہے تو نماز کی طرف جائیں، 2 رکعت نماز نوافل پڑھ لیں۔ جن لوگوں نے کبھی نماز ہی نہیں پڑھی ہوتی ان کے اندر بے حیائی عام ہو جاتی ہے۔ خدارا نمازوں کو عام کرو، صدقہ دو، خیرات دو، انشاءاللہ ایسے کیس نہیں ہوں گے۔